बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 22 जून 2025 एतवार का दिन। ये दिन तारीख में याद रखा जाएगा क्योंकि इस दिन बाज़ाब्ता तौर पर अगर ये कहा जाए कि तीसरी जंग अजीम का आगाज हुआ तो ये कहना गलत नहीं होगा। अमेरिका की स्ट्राइक्स के बाद अब ईरान की स्ट्रैटेजी सामने आ चुकी है। अमेरिका ने ईरान की 3 न्यूक्लियर साइट्स पर हमला किया। ईरान का ये क्लेम है कि हमने इन तीनों न्यूक्लियर साइट्स में जो अपना हाईली एनरिच्ड यूरेनियम था, इंतहाई अफजुदा यूरेनियम था, वो हमने पहले ही निकाल लिया था, इसलिए रेडिएशन का खतरा भी मौजूद नहीं है। और इस सब के अंदर ईरान का ये क्लेम भी है कि इतना नुकसान भी नहीं पहुंचा कि वो इर्रिपेरेबल हो। लेकिन अब ईरान ने जो अनाउंसमेंट्स की है वो इंतहाई खतरनाक है क्योंकि इस वक्त सिर्फ मशरक़ वस्ता ने सिर्फ अरब ममालिक जिनमें अमेरिका की बेसिस है वो नहीं बल्कि पूरी दुनिया हाई अलर्ट पे है। एक तरफ तो अब नए हरमुज को बंद करने का हुक्मनामा जारी हो चुका है और ईरान की जो नेवी है उसे जो ऑर्डर्स दिए गए हैं वो खतरनाक है। और ईरान अब किस तरह से स्ट्राइक बैक करने जा रहा है, ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स क्या है, ईरान की स्ट्रैटेजी क्या है और किस तरह से अब मुख्तलिफ ग्रुप्स जो है वो भी मंजर आम पर आने वाले हैं। और ईरान अब किस तरह से इस जंग में, जो कि अब ईरान इसराइल जंग नहीं रही, ये अमेरिका और ईरान की जंग है। और अब ये वॉर जो है ये सिर्फ 2 मुल्कों के दरमियान वॉर नहीं रही। अमेरिका की जंग है तो पूरे वेस्ट की जंग है, पूरे वेस्ट की जंग है तो ईरान दूसरी तरफ है। अभी बहुत से सवालात है कि रूस और चीन इस पर क्या रद्द-ए-अमल देंगे, वो कहाँ पर खड़े होंगे। और एक तवील जंग जो मशरिक़ वस्ता के बहाने पर दस्तक दे रही थी लेकिन अब वो आ चुकी है, इसके नताइज क्या होंगे। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि 2 चीज़ें। एक तो आप ये समझ लें कि इस वक्त बाज़ाब्ता तौर पर फोर्डो की जो न्यूक्लियर फैसिलिटी है उसके हवाले से भी ईरान का स्टेट मीडिया जो है वो ये क्लेम कर रहा है कि वो नुकसान नहीं हुआ जो अमेरिका सोच रहा था। और अब तो इवन जो अमेरिका के मिलिट्री सोर्सेज हैं उन्होंने फॉक्स न्यूज़ को बताया है कि इस्फहान वाली जो न्यूक्लियर फैसिलिटी है जिस पर हमने बंकर बस्टर बॉम्ब भी नहीं गिराया, उसमें इन्होंने अपनी नेवी की शिप्स इस्तेमाल की, सबमरीन से इन्होंने टोमाहोक मिसाइल मारा। तो उसके हवाले से इन्होंने स्टेटमेंट दी है। अब अमेरिकी ऑफिशियल्स ने कहा है कि वो डीपर और स्ट्रॉन्गर थी देन एक्सपेक्टेड और शायद वो पूरे तरीके से डिस्ट्रॉय भी ना हो सकी हो। इस्फहान वाली, नेटन्स वाली में काफी हद तक तबाही हुई, लेकिन फोर्डो के हवाले से देखे एक ही बात है। अमेरिका कह रहा है कि हमने फोर्डो की न्यूक्लियर फैसिलिटी मुकम्मल तबाह कर दिया, ईरान कह रहा है नहीं हुई। इसका हल कैसे होगा? इसका हल सिर्फ इस तरीके से होगा कि सिंपल है, अगर कोई रेडिएशन ईरान की न्यूक्लियर साइट से नहीं निकलती इंक्लूडिंग फोर्डो तो इसका यही मतलब है कि ईरान का दावा ठीक है। अगर वहां से कोई न्यूक्लियर रेडिएशंस निकलती हैं जो कि छुप नहीं सकती, जिनके असरात नहीं छुप सकते, तो फिर अमेरिका का क्लेम जो है उसके हवाले से आपको अंदाजा हो जाएगा। अब यहाँ पर हुआ यह है कि डोनाल्ड ट्रंप को मालूम है कि ईरान ने जवाब देना, इसीलिए डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट करके ईरान को खबरदार किया है। डोनाल्ड ट्रंप ने खिताब भी किया, लगातार ट्वीट्स किए, लेकिन ये ट्वीट इंपॉर्टेंट है, ये प्रिकॉशनरी मेजर है। उसने कहा कि एनी रिटेलिएशन बाय ईरान, क्योंकि इसे पता है कि ईरान ने रिटेलिएट तो करना है, एनी रिटेलिएशन बाय ईरान अगेंस्ट द यूएस will be met with force far greater than what was witnessed tonight। यानी जो हमने अभी आपके साथ किया उससे ज्यादा ताकत के साथ हम जवाब देंगे अगर अमेरिका के खिलाफ आपने कोई काम किया या अमेरिका के खिलाफ कुछ हुआ। अब इम्पोर्टेंट तरीन चीज ये है नाज़रीन इकराम, अब तो मजीद क्लेम्स जो है वो आ रहे हैं और इसराइल के जो सोर्सेज है उन्होंने ABC न्यूज़ जो है उसे कंफर्म किया है कि अमेरिका और इसराइल ने ये एग्जैक्ट अटैक जो है जो ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर है, ये एक मिलिट्री एक्सरसाइज में 1 साल पहले प्रैक्टिस की थी इसकी पूरी, कि इसराइल ऐसे जाकर पहले ये करेगा फिर अमेरिका ये, यानी ये सब कुछ डिसाइडेड था, ये सब कुछ होना ही था। और ये पूरे का पूरा अमल जो है ऑपरेशन राइजिंग लाइन से लेकर अभी तक ये प्री प्लान था, ये पहले से मैनेज था और इसमें अमेरिका का इफ्स एंड बट्स में जाना ही भी ईरान को डॉज करने की एक स्ट्रैटेजी थी। अब नाज़रीन इकराम, रीजनल टेंशंस जो है वो बढ़ने जा रही हैं। आपको मालूम है कि जो हौसी हैं उन्होंने पहले ही ये ऐलान किया था कि अगर अमेरिका ने, चंद घंटे पहले उनका ऐलान आया था कि अगर अमेरिका ने ईरान पर हमला किया तो हम रेड सी में अमेरिकी वेसल्स और अमेरिकी शिप्स पर अटैक्स करेंगे। अब एक मरतबा फिर वो अपने अटैक्स जो है रेड सी के अंदर रिन्यू करने जा रहे हैं। ऑयल प्राइसेस जो है वो स्काई रॉकेट करने जा रही हैं और नेबरिंग स्टेट्स इंक्लूडिंग इराक और दीगर मुल्क जो है वो अब इस जंग के अंदर चाहते ना चाहते हुए भी धकेले जाएंगे। नेबरिंग मुल्कों में फिर पाकिस्तान भी है, पाकिस्तान के लिए भी बड़ा ये लम्हाई फिक्रिया है। अब इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है कि ईरान के रिस्पॉन्स की पॉसिबिलिटीज़, इसे हम स्पेकुलेशन और केयास आराई पर नहीं बल्कि ईरान की तरफ से दी गई स्टेटमेंट्स के तनाजुर में देखेंगे और स्टडी करेंगे ईरान का पॉसिबल इसके अंदर रिस्पॉन्स क्या है। ईरान का रिस्पॉन्स जो है वो मिसाइल स्ट्राइक्स हुए इराक और सीरिया के अंदर जो
امریکہ کے بیسز ہیں عراق اور سیریا میں. یہ یاد رکھیے گا عراق اور سیریا میں جو امریکہ کے بیسز ہیں وہ بیسکلی ایران کی کچھ پروکسیز ہیں جن کے ذریعے ان پر ایران اٹیک کروا سکتا ہے. اور اس میں ہوگا یہ کہ یہ بیسکلی کور اسٹریٹجک ایسٹس جو ہیں یہ بہت زیادہ انہیں ہٹ کرنے میں ایران کامیاب ہو سکتا ہے اگر ایران اس طرف کچھ جاتا ہے. اور ایران براہ راست یہ اٹیکس نہیں بھی کرتا. آلدو ایران یہ پہلے کہہ چکا ہے کہ ہم نے امریکہ کے تمام بیسز، تمام کونسلیٹس، تمام امریکہ کے ایسٹس جو ہیں انہیں لاک کیا ہوا ہے. اب ایک طرف تو امریکہ کے تمام بیسز جو ہیں مڈل ایسٹ میں وہ ہائی الرٹ پہ ڈال دیے گئے ہیں. ایون امریکہ کی کچھ طیارے لائٹیں آن کیے بغیر ایئر بیسز کی کمپلیٹ ڈارک میں دے فلیو اور فوری طور پر وہ اڑے کیونکہ امریکہ انٹیسپیٹ کر رہا ہے ایران کا جواب. اور اس وقت ناظرین کرام صورتحال یہ ہے کہ ایران کے اسٹیٹ ٹیلی ویژن نے کہا ہے کہ ہر امریکی شہری اور ہر امریکی فوجی اس ریجن کے اندر، اس خطے کے اندر ہمارا ٹارگیٹ ہے. سمپل سے الفاظ. اب امریکہ کے بیسز جو ہے وہ قطر سے لے کر سعودی عرب سے لے کر ہر تقریباً عرب ملک جو ہے اس کے اندر امریکہ کے بیسز ہے، امریکہ کی ایسٹس ہیں. تو اب ایران کے وہ نشانے پر ہیں. اور ویسے بھی ایران کے ٹی وی چینلز کے اوپر جو امریکہ کے بیسز ہیں ان کا میپ چلا کر کہہ دیا گیا ہے کہ مسٹر پریزیڈنٹ یو سٹارٹڈ اٹ وی ول فنش اٹ. آپ نے شروع کیا اب ہم اسے ختم کریں گے. اور ایران کے سپریم لیڈر جو ہے ان کی پرانی سٹیٹمنٹ جو کہ کل کی ہے وہ اب جاری کی گئی ہے. اس کا ایک حصہ جس میں کہا گیا ہے کہ اگر امریکہ جو ہے وہ اس پہ شامل ہوا تو امریکہ کو وہ جواب دیا جائے گا جس قدر امریکہ کو ایسی سزا اس سے پہلے نہیں ملی ہوگی. اس کے ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اب ایڈوائزر جو ہے ایران کے سپریم لیڈر کے انہوں نے میزائل سٹرائکس جو ہے امریکہ کی نیوی کی شپس کے اوپر، یو ایس نیوی شپس کے اوپر اپنی نیوی کو یہ آرڈر دیا ہے کہ سٹرائکس کرو، میزائل مارو اور اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے ابنائے ہرمز جو ہے اسے بھی بند کر دو فوری طور پر. اس کے ساتھ ہی ساتھ IRGC کے نیوی کمانڈر بریگیڈیئر جنرل جو تنصیری ہیں انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ہے کہ the Strait of Hormuz will be closed in a few hours. چند گھنٹوں کے اندر ہم ابنائے ہرمز کو بند کرنے جا رہے ہیں. اس وقت 50 سے زائد آئل ٹینکرز جو ہے وہ ابنائے ہرمز میں ابنائے ہرمز سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں. لگتا ہے تیل کی قیمتیں ابھی ظاہری بات ہے بہت ہماری سوچ سے بھی اوپر جانے والی ہیں اور پوری دنیا جو ہے وہ ایک دفعہ اسٹینڈ سٹل پہ آنے والی ہے کیونکہ تیل جو ہے وہ پوری دنیا کو چلا رہا ہوتا ہے. تیل کی بیسٹ کے لیے امپورٹنس آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں. اب یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ ایران جو ہے اس نے باضابطہ طور پر سٹارٹ جو ہے وہ یہاں سے کرنے کا فیصلہ کیا ہے کہ ابنائے ہرمز کو بند کیا جائے کیونکہ امریکہ نے اپنے جتنے ایئر بیسز ہے وہ ایویکویٹ کرنا، وہاں سے اپنے پرسنل جو ہے انہیں ہٹانا، اس کا آغاز کیا. لیکن اس میں 2-3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. اگر امریکہ اپنی پوری مائٹ جو ہے ملٹری مائٹ یہاں سے مڈل ایسٹ سے لے جاتا ہے پھر تو ایران کھل کر حملے کرے گا. اگر امریکہ اپنے ایسٹس یہاں پر مڈل ایسٹ کے اندر پلیس کرتا ہے تو پھر وہ ایران کے نشانے پر ہوں گے. تو یہ تھوڑا سا کنفیوزنگ پارٹ ہے کہ امریکہ اب آگے کیا کرے گا کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس نے اتنے بڑے بومز جو ہے وہ چلا کر یہ کہہ دیا کہ امن ہوگا اور ہمیں اب امن کی طرف جانا ہے اور ایران جو ہے وہ سرنڈر کرے، ایران پیس کی طرف آئے ورنہ پھر ہم مزید تباہی مچا دیں گے. لیکن اب ایران جو ہے وہ اس سب کے اندر سرنڈر کی طرف بھی نہیں اور ایران نے کہہ دیا ہے کہ جی ہماری نیوکلیئر فیسلٹیز کا بھی ہمارا جو پروگرام ہے وہ جاری رہے گا. ہم نے اپنا خالی انرچ یورینیم پہلے ہی موو کر دیا ہوا ہے اور ان فیسلٹیز جو ہے انہیں تباہی جو امریکہ نے پھیلانی چاہیے وہ نہیں پھیلائی. لیکن امریکہ اب چونکہ اس جنگ کے اندر آ چکا ہے یہ اب باضابطہ طور پر ایران US وار میں کنورٹ ہو چکی ہے. ایران اسرائیل جنگ اب اسرائیل اس میں سیکنڈری ٹارگٹ ہے. آلدو ایران جو ہے وہ اب اس جانب جا رہا ہے اور ایران کے جو میڈیا چینلز ہیں یا پھر ان کے جو ایرانین گورنمنٹ کے قریب سمجھے جانے والے انالسٹ ہیں وہ لگاتار اس حوالے سے اشارے دے رہے ہیں، وہ لگاتار اس جانب انڈیکیشنز دے رہے ہیں کہ ایران نے اپنے وہ ہتھیار جو 80% ایران نے اپنے خفیہ ہتھیار شو نہیں کیے تھے وہ بالکل اب ایران استعمال کرے گا اور یہ کچھ سرپرائزز ہوں گے فار اسرائیل اینڈ فار US. یہ ایران کی سائن سے موقف آ رہا ہے. امریکہ کے اٹیکس کے بعد کی یہ سچویشن ہے. جیسے جیسے چیزیں سامنے آتی ہیں آپ کے سامنے رکھیں گے. نگمان پاکستان زندہ باد.